लवेगा, फिर सारी दुनिया सारी कायनात सारे जहान नू जान लवेगा, सारे जग नू जान लवेगा। फिर तेन पता चलेगा मेरे वालिदैन जैसी नेमत किन्ने बनाई है और बीवी बच्चियां जैसी नेमत किन्ने बनाई है। तेन पता चल जाएगा कि नाना जान, दादा जान, दादी जान, नानी जान जैसी नेमत किन्ने बनाई है। फिर तेन पता चल जाएगा रिश्तेदारी दियां मुहब्बतां किन्ने पाइया ने। फिर तेन पता चल जाएगा खानदाना दा तारफ किन्ने करवाया है। फिर तेन पता चल जाएगा खानदाना दी पहचान वास्ते खानदान बनाए। फिर तेन पता चल जाएगा कि सारे जहान दी रहनुमाई वास्ते अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने पैदा फरमाया है रब्बे जुल जलाल ने। फिर तेन साडी पहचान जदों हो जाएगी ना, फिर सारी कायनात की पहचान हो जाएगी। जदों तू रब नू जान जाएगा फिर तू सारे जग नू जान जाएगा। सुभान मेरे मालिक दियां तकसीमां देखो। फरमाया गौर ते कर। और किसी ने बड़ी प्यारी बात की थी, कुछ कदर तूने अपनी न जानी, कुछ कदर तूने अपनी न जानी, ये बेसवादी ये कम निगाही। कुछ कदर तूने अपनी न जानी, ये बेसवादी ये कम निगाही। तू मर्द मैदान तू मीरे लश्कर, नूरी हुजूरी तेरे सिपाही। मालिक ने किथे गया स्पीकर वाला किथे अगे शहीदी जो तेन इशारा किया, फिर तो जाते टिबरी मरोड़ गया। तेन होर कोई काम नहीं। कितना वधिया आवाज बंदे कम से कम अपने काम का तो पता होना चाहिए भी आवाज जी इतने से। मेरे दोस्तों और करना रब्बे जुल जल इको वाली आवाज जी भारा ने अजान जो कही तू क्यों इतों उठिया है, तेन जरूरत की सी जो अजान एडी प्यारी आवाज एडा। मैं आवाज चेक करना चाहता सा लेकिन मैं दुआ करता रहा रब्बा है कितने उठ के उधर न जाए, पता नहीं किधरों उधर टुर गया है। जी मेरी शुरू तो कबूल नहीं हुई एंड तो शायद अल्लाह एंड तो मान ले। मालका मैं तेरी जात तो सदके। बारह अल्लाह करीम ने फरमाया रब्बे जुल जलाल ने लोगों सुनो, फरमाया गौर करो गौर। फरमाया मैं तुहाडे वास्ते तुहाडा रब होने दी हसीयत दे नाल तुहानू कह रहा। फरमाया गौर करो गौर, गौर करो मेरे कुरान ते मैं की आख्या कुरान पाक दे अंदर। और अल्लाह करीम ने मैं सदके जावा देखो साडे बारे फरमाया अपने आप ते गौर कर, मैं तेन कितना अजीम बनाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक़नल इंसान फी अहसन तक़वीम। मैं तेनू बड़ा सोहना बनाया है, बड़ा प्यारा बनाया है। मैं सदके जावा यज़दानी शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने जो पढ़नी है ना ये आता बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक़नल इंसान। सुबहान शाना तेरिया किते काठे से उनी बेरिया, खरबूजिया दिया टेरिया किते गन्ने दे नाल गंडेरिया, किते ने दुआने लाल सू सुबहानहू सुबहानहू। किते मोरा पहला पाइया किते बुलबुला चहकाइया, कोयला को कारा लाइया सब तेनू गावण साइया। किते घुगी आखे हू बहू सुबहानहू सुबहानहू। पर सब थी बेहतर आदमी हर चीज कर दिए खादमी। हो वल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ि जमीआ। पर सब थी बेहतर आदमी, पर सब थी बेहतर आदमी
ہر چیز کر دیے خادمی، کسے کو لوے کسے جو لوے، بچیاں تو کھو کے چو لوے، ایدے اگے سکدہ کون کو، سبحانہ سبحانہ سبحانہ۔ اور یہ دانی شہید رحمت اللہ علیہ نے یہ ترجمہ کرنا کیتے باہر ٹھاٹھا مار دے، وَلَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٍ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ۔ کیتے باہر ٹھاٹھا مار دے، کنڈے نہ دس دے پار دے، کسے ڈوب دے کسے تار دے، مچھ کچھ چھالا مار دے، کیتے ہود عالم ہو سبحانہ سبحانہ، کیتے گاؤں مجھا چر دیاں۔ وَإِنَّ لَكُمْ اثر شاہ قرآن صاحب رحمت اللہ علیہ، وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ۔ اللہ کریم دا قرآن پڑھ پڑھ کے، اور یزدانی شہید رحمت اللہ علیہ نے قرآن پڑھنا، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، کتے گاؤں مجھاں چر دیاں، دودھان دے پانڈے پر دیاں، وچ 12 ہرنیاں چر دیاں، کئی جم دیاں کئی مر دیاں، اور کئی ڈنگر سوب سو سبحانہ سبحانہ، کتے باہر ٹھاٹھا مار دے، کنڈے نہ دس دے پار دے، کسے ڈوب دے کسے تار دے، مچھ کچھ چھالا مار دے، کتے ہود عالم ہو۔ میں صدقے جاواں آسمان تو آواز ہوندی، غور کیوں نہیں کر دے؟ فرمایا غور کرو، انہاں نہراں وال غور کرو، انہاں دریاواں وال غور کرو، انہاں سمندراں تے غور کرو۔ صدقے اللہ تیریاں قدرتاں تو، اور سمندر تے پھر بہت بڑا ہے، دریا تے پھر بہت بڑا ہے، نہر تے پھر بہت بڑی ہے۔ آسمان تو آواز ہوندی ہے جڑے تیرے سراں دے اوتے اڑدے نے، کدی انہاں نو آسمان وال دھیان کر کے ویکھیا ہی؟ آسمان وال ویکھیا کر۔ فرمایا الم یروا الی الطیر، قرآن پاک، الم یروا الی الطیر مسخرات فی جو السماء ما یمسکہن الا اللہ ان فی ذالک لآیات لقوم یؤمنون۔ آسمان تے اینی جھاتی ماریا کر، اپنے سر دے اتے انج ویکھیا کر آسمان وال، پرندے اڑدے نے، فرمایا انہاں میں اڑانا وا، انہاں فرمایا لا یمسکہن الا اللہ، اسی اڑان والے ہاں، پرندیاں دیاں اسی محبتاں جناب، پرندیاں نال محبتاں کرن والے، پرندیاں نال پیار کرن والے، پرندیاں دے نخرے ویکھن والے، تے کدی غور تے کرو، لا یمسکہن الا اللہ، فرمایا اسی ہی اڑانے ہاں۔ اگے لفظ سننا ذرا، ان فی ذالک لآیات لقوم یؤمنون۔ فرمایا جنہ وچ ایمان ہے، جنہ دے دلائیں ساڈا احترام ہے، اللہ فرماندے نے جنہ دلائیں ساڈی عزت ہے، وہ جدوں پرندیاں اڑدیاں نو ویندے نے تے ساڈیاں تعریفاں ہی کردے جاندے نے۔
ईमान होर वध जांदा। सुभान, परिंदे वेख के ते उन्हां दा ईमान होर वध जांदा। तुहानूं एक होर मैं इत्थे ऐत सुनावां, एक ते ऐत सुन ली।